दहशत गर्दों का बलूचिस्तान के अमन पर बड़ा हमला। जिला नोशकी में तकरीब कारी के दौरान 2 वाक़यात में 11 अफराद से जीने का हक छीन लिया। पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले 9 मजदूर शनाख्त के बाद कत्ल, मकतूलीन का सर और सीने में गोलियां मारी गईं। 40 के करीब दहशत गर्दों ने तफ्तान जाने वाली बस को रोका, मुसाफिरों के शनाख्ती कार्ड चेक किए, पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले 9 अफराद को उतार लिया। दहशतगर्द मुसाफिरों को अपने साथ ले गए। लाशें बाद में करीबी पहाड़ी के करीब पुल के नीचे से मिली। दूसरे वाक़े में नामालूम अफराद ने शहरा को बंद कर दिया। गाड़ी न रुकने पर अंधाधुंध फायरिंग, टायर फटने से गाड़ी उलट गई। एक शख्स जाम बहक, 4 जख्मी। एक जख्मी अस्पताल में दम तोड़ गया। मकतूलीन की नमाज जनाजा अयूब स्टेडियम में अदा। मुसाफिरों का ताल्लुक मंडी बहाउद्दीन और गुजरांवाला से था। सदर और वज़ीर आज़म का दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने का अज़्म। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात की शदीद मज़म्मत। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, मासूम शहरियों को निशाना बनाने वाले कौम के खैर खा नहीं हो सकते। फोर्सेज हमले का भरपूर जवाब देंगी। शहबाज शरीफ ने कहा, तकरीबकारों और उनके सहूलतकारों को नहीं छोड़ा जाएगा। दुख की घड़ी में सोगवार खानदानों के साथ खड़े हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दहशत गर्दों को सख्त वार्निंग। कहा, दहशत गर्दी के ऐसे वाक़यात में मुलव्वस अफराद किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कौम के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। पाकिस्तान में ऐसे अफसोसनाक वाक़े की कोई गुंजाइश नहीं। नोश की शहीदों के खून का बदला लेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का 2 टोक ऐलान। कहा, कौम परस्ती के नाम पर दहशत गर्दी की जा रही है। रियासत की रिट को हर सूरत कायम करेंगे। दहशत गर्दों के पीछे जाएंगे। जब तक एक भी दहशत गर्द बाकी है, लड़ेंगे। बिलावल भुट्टो का अमन दुश्मनों को सख्त पैगाम। कहा, खून रेजी करने वाले बलूचिस्तान की तरक्की के दुश्मन हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान इंसानों के कातलों को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे। बेगुनाह और मासूम इंसानों के कातलों को इबरतनाक सजा मिलेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की नोशकी में दहशत गर्दी की मज़म्मत। लवाहिकीन से हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। वज़ीर आला सिंध मुनादिर शाह की नोशकी वाक़े की शदीद मज़म्मत। जाम बहक अफराद के लवाहिकीन से इजहार हमदर्दी। कहा, ये इंतहाई तकलीफ दे और अफसोसनाक वाक़या है। दहशत गर्द पाकिस्तान के अमन और खुशहाली के दुश्मन हैं। ऐसे नासूरों को मुल्क में बनपने नहीं दिया जाएगा। बादल बरसाने वाले ताकतवर सिस्टम की एंट्री। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में मूसलाधार बारिशों से तबाही। नौशहरा, मालाकंड, चित्राल, डेरा बुगटी, कोहलू और कंथकोट में बादल बरसे। पानी नशेबी इलाकों में दाखिल। मूसलाधार बारिशों से नदी नालों में तुहियानी। महकमा मौसमियात की मजीद बारिशों की पेशगोई। कोयटा, योब, शेरानी, बारखान में बारिश का इम्कान। नसीराबाद, जाफराबाद, चागी, पंजगोड़, गवादर में आंधी चलने और गरज चमक के साथ बारिश और जालाबारी मुतवक्के। मकामी बरसाती नदी नालों में तुगयानी का खदशा। काली घटाएं, तेज हवाएं। इस्लामाबाद में ठंडी हवाओं के साथ साथ वक्फे वक्फे से अब्र रहमत। मौसम खुशगवार। लाहौर में बूंदाबांदी, ठंडी हवाएं चलने से मौसम की रत बदल गई। चिनियोट, कबीरवाला, मुजफ्फरगढ़, भक्कर, जलालपुर, पीरवाला, मियांवाली, आरफवाला और पिपला में झड़ी। मुतादिद फीडर्स ट्रिप कर गए। बिजली की फ्राहमी मअतल। बारिश से चने और गंदम की तैयार फसल मुतासर होने का खदशा। महकमा मौसमियात की 15 अप्रैल तक बारिशों की पेशगोई। अपोजिशन इत्तेहाद खम ठोक कर मैदान में आ गया। तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत पशीन में पहला पावर शो। उमर अयूब बोले, आइन की बालादस्ती होती तो कैदी नंबर 804 आज जेल में ना होते। हम आइन और कानून के तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकले हैं। तहरीक के जरिए अपना हक लेकर रहेंगे। आम इंतखाबात के दौरान रातों रात नताइज तब्दील किए गए। अगर नताइज सही होते तो मरकज़ में पीटीआई की हुकूमत होती। हुकूमत बलूचिस्तान ने जलसा नाकाम बनाने के लिए जगह जगह नाके लगाए।
محمود خان چکزئی نے بانی تحریک انصاف کی رہائی کا حل پیش کر دیا. کہا سابق وزیر اعظم پارلیمنٹ کی سب سے مضبوط جماعت کے لیڈر ہیں. قرارداد منظور کر کے کیسز واپس لیے جائیں گے. کوئی کسی کا غلام اور آقا نہیں, عوام کے ذریعے انقلاب لائیں گے. اختر مینگل نے حکومت کو فارم 47 کی پیداوار قرار دے دیا. بولے الیکشن میں ایسے لوگوں کو کامیاب کرایا گیا جنہیں اہل محلہ نہیں پہچانتے. راجہ ناصر عباس نے کہا ملک کو ان لٹیروں نے لوٹا جن کو ہم پر مسلط کیا گیا. کرپٹ پولیس والے خیر منائیں. پنجاب میں پولیس افسروں اور اہلکاروں کا کورٹ مارشل ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت مری میں خصوصی بیٹھک. آئی جی پنجاب کی صوبے میں امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ. پولیس میں کرپشن اور غیر پیشہ ورانہ رویے پر اسپیشل آڈٹ سسٹم نافذ کرنے کی منظوری. کرپٹ اور مجرموں سے ساز باز کرنے والے پولیس افسروں اور اہلکاروں کا اسپیشل کورٹ مارشل ہوگا. ہر کرائم کے لیے فنکشنل اسپیشلائزڈ پولیس فورس قائم کرنے کا اصولی فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہر شہری کا تحفظ حکومت کی بنیادی ذمہ داری ہے. ایف بی آر نے ٹیکس چوروں کے خلاف شکنجہ کس دیا. چیئرمین ایف بی آر کی ٹیکس چوری میں ملوث 5 لاکھ افراد کی سمز بلاک کرنے کی منظوری. ایف بی آر کے پاس نان فائلرز کے سمز کارڈز کے علاوہ پانی, بجلی, گیس اور ٹیلی فون کنیکشنز کاٹنے کے بھی اختیارات. پاکستان کا تھرمل پلانٹ کو شمسی توانائی پر تبدیل کرنے کا منصوبہ. چینی فرم کے ساتھ $20 کروڑ کے ایم او یو پر دستخط. خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ذریعے ایک تھرمل پاور پلانٹ کو اپ گریڈ کر کے 300 میگا واٹ کے سولر پاور پلانٹ پر منتقل کیا جائے گا. لاہوریہ عید پر بھی چوروں کے ہاتھوں غیر محفوظ. ڈیفنس میں 3 کروڑ روپے مالیت کی چوری. ملزم گھر کا صفایا کر گئے. 125 تولے سونا, 200 تولے چاندی اور غیر ملکی کرنسی لے کر فرار. پولیس کے مطابق فیملی عید منانے آبائی شہر خوشاب گئی ہوئی تھی. متاثرہ شہری کی مدعیت میں مقدمہ درج. کراچی بلال کالونی میں شہری عامر کو قتل کرنے والا ملزم مقابلے میں مارا گیا. ڈی آئی جی ویسٹ عرفان بلوچ کا کہنا ہے قتل اور ڈکیتی میں ملوث دوسرے ملزم کو بھی جلد گرفتار کر لیں گے. عید کے دوسرے روز خاتون کو زخمی کرنے والا ملزم بھی گرفتار. ملزم کا 200 سے زائد وارداتوں کا انکشاف. آئی جی سندھ نے کراچی میں اسٹریٹ کرائمز کو بڑا چیلنج قرار دے دیا. غلام نبی میمن کہتے ہیں جرائم کے خاتمے کے لیے اسپیشل برانچ اور سی ٹی ڈی کی خدمات لے رہے ہیں. اسٹریٹ کرائم میں اضافے کی کئی وجوہات ہیں. مہنگائی اور بے روزگاری سمیت کئی عوامل کی وجہ سے اسٹریٹ کرائمز بڑھ رہے ہیں. عدالت میں پولیس کی گواہی قبول نہیں. عام شہری گواہی نہیں دے سکتا, اس لیے گرفتار ملزموں کو سزائیں نہیں ہوتی. سندھ ہائی کورٹ کے 6 ایڈیشنل ججز نے مستقل ججز کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا. چیف جسٹس عقیل احمد عباسی نے حلف لیا. جسٹس امجد علی, جسٹس ثنا اکرم منہاس, جسٹس جواد اکبر, جسٹس خادم حسین, جسٹس عبد الرحمان اور جسٹس ارباب علی مستقل جج بن گئے. حلف برداری کی تقریب سندھ ہائی کورٹ کی لائبریری میں منعقد ہوئی. ججز اور وکلا کی بڑی تعداد میں شرکت. سندھ ہائی کورٹ میں مستقل ججز کی تعداد 32 ہو گئی. سکھ یاتریوں جی آیا نو. بیساکھی میلے میں شرکت کے لیے بھارت سے یاتریوں کی آمد. واہگہ بارڈر پر سکھ کمیونٹی اور پاکستانی حکام نے مہمانوں کا استقبال کیا. سکھ یاتری ٹرینوں کے ذریعے گوادر, پنچت صاحب, حسن ابدال جائیں گے. بیساکھی میلے کی مرکزی تقریب کل منعقد ہوگی.